मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत इशाया नबी का सहीफ़ा 15 बाब पहली आयत से 7वीं आयत। खुदावंद रब्बुल फ़वाज का पाकिस्तान इसराइल का घराना है। खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। खुदावंद रब्बुल फ़वाज फरमाता है, मैं अपने रफ़ीक का गीत गाऊंगा, यानी उस मोहब्बत का गीत जो वो अपने पाकिस्तान से रखता है। पहाड़ी पर दरहेज जगह में मेरे रफ़ीक का एक पाकिस्तान था और उसने उसे खोदा और उसके पत्थर निकाले और उसमें उम्दा ताकें लगाईं और उसके दरमियान एक बुर्ज बनाया और उसमें कुआं गाड़ा और इंतज़ार किया कि वो अंगूर का फल दे, तो उसमें बदबूदार चीज़ें लगीं। अब ए तक बशिंदगान यरूशलेम और मर्दान यहूदा, मेरे और मेरे अंगूरों के दरमियान तुम ही इंसाफ करो। कौन सी बात है जो मुझे अपने पाकिस्तान के लिए करनी चाहिए थी और मैंने उन्हें नहीं की? तो फिर जब मैंने अंगूर के फल का इंतज़ार किया तो उसमें बदबूदार चीज़ें क्यों पैदा हुईं? अब मैं तुम्हें बताता हूँ कि मैं अपने पाकिस्तान से क्या करूँगा। मैं उसकी बाढ़ दूर करूँगा और वो चरागाह होगा और मैं उसकी दीवार गिरा दूँगा और तो वो पामाल किया जाएगा। मैं उसे वीरान करूँगा, वो ना छांटा जाएगा और ना खोदा जाएगा। सो उसमें खारदार झाड़ी और कांटे निकलेंगे और मैं बादलों को हुक्म दूंगा कि उस पर मींह न बरसाएं। बस रब्बुल फ़वाज का पाकिस्तान इसराइल का घराना है और मर्दान यहूदा उसके पसंदीदा पौधे हैं और वो अदल का मुंतज़र रहा, मगर खून रेजी देखी, और वो सदाकत के इंतज़ार में था, मगर जुल्म देखा। पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा, ज़बूर 79, 9वीं आयत 12वीं से 16वीं और 19 से 20 आयत तक। जमायती जवाब, खुदावंद का पाकिस्तान इसराइल का घराना है। तू मिस्र से एक ताक लाया, तूने गैर कौमों को उखाड़ कर उसे लगाया। उसने अपनी डालियों को समुंदर तक और अपनी टहनियों को दरिया तक फैला दिया। जमायती जवाब, खुदावंद का पाकिस्तान इसराइल का घराना है। तूने क्यों उसकी बाड़ को तोड़ डाला ताकि सब राहत उसके अंगूर तोड़ें, जंगल के खंजीर उसे बर्बाद करें और वहशी चरिंदे उसे खा जाएं। जमायती जवाब, खुदावंद का पाकिस्तान इसराइल का घराना है। ऐ लश्करों के खुदा, लौट आ, आसमान पर से निगाह करके देख और उस ताक की खबर ले जिसे तेरे दाहिने हाथ ने लगाया है। जमायती जवाब, खुदावंद का पाकिस्तान इसराइल का घराना है।
پھر ہم تجھ سے برگشتہ نہ ہوں گے، ہم کو زندہ بچائے رکھ اور ہم تیرا نام لیا کریں گے۔ اے خداوند لشکروں کے خدا، ہم کو بحال کر، اپنے چہرے کا نور چمکا تاکہ ہم بچ جائیں۔ جماعتی جواب: خداوند کا پاکستان اسرائیل کا گھرانہ ہے۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی دوسری تلاوت مقدس پالوس رسول کا خط فلپیوں کے نام، چوتھا باب، 6 آیت سے 9 آیت تک۔ سلامتی کا خدا تمہارے ساتھ رہے گا۔ اے بھائیو، کسی بات کی فکر نہ کرو، بلکہ ہر ایک بات میں دعا اور منت سے شکر گزاری کے ساتھ تمہاری درخواستیں خدا کے حضور کی جایا کریں، اور خدا کی سلامتی جو ساری سمجھ سے باہر ہے تمہارے دلوں اور تمہاری عقلوں کی مسیح یسوع میں نگہبانی کرے۔ عرض: اے بھائیو، جو کچھ سچ، جو کچھ شرافت کا، جو کچھ صداقت کا، جو کچھ پاک، جو کچھ پسندیدہ اور جو کچھ دلکش ہے، عرض جو کچھ نیک اور قابل تعریف ہے، اس پر غور کرو۔ اور جو کچھ تم نے مجھ سے سیکھا اور پایا اور سنا اور مجھ میں دیکھا ہے، اس پر عمل کرو، تو سلامتی کا خدا تمہارے ساتھ رہے گا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سن جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق 21 باب 33 آیت سے 43 آیت تک۔ وہ پاکستان کا اجارہ دوسرے اجارہ داروں کو دے دے گا۔ ایک دن یسوع نے سردار کاہنوں اور قوم کے بزرگوں سے کہا، ایک اور تمثیل سنو۔ ایک مالک مکان تھا جس نے پاکستان لگایا اور اس کے چوگرد حالہ کھیرا اور اس میں کنواں گاڑا اور برج بنایا اور اسے اجارہ داروں کو اجارہ پر دے کر کسی اور ملک کو چلا گیا۔ اور جب پھل کا موسم قریب آیا تو اس نے اپنے نوکروں کو اجارہ داروں کے پاس بھیجا کہ اس کا پھل لائیں، مگر اجارہ داروں نے اس کے نوکروں کو پکڑ کر کسی کو پیٹا اور کسی کو مار ڈالا اور کسی کو سنسار کیا۔ پھر اس نے اور نوکروں کو بھیجا جو پہلوں سے زیادہ تھے، انہوں نے ان کے ساتھ بھی اسی طرح کیا۔ آخر اس نے اپنے بیٹے کو ان کے پاس یہ سوچ کر بھیجا کہ وہ میرے بیٹے کی تو عزت کریں گے۔ لیکن اجارہ داروں نے بیٹے کو دیکھ کر آپس میں کہا کہ وارث یہی ہے، آؤ اسے قتل کر دیں اور اس کی میراث لے لیں۔ اور اسے پکڑ کر پاکستان سے باہر نکالا اور قتل کر دیا۔ پس جب پاکستان کا مالک آئے گا تو ان اجارہ داروں کے ساتھ کیا کرے گا؟ انہوں نے اس سے کہا، وہ ان بروں کو بری طرح سے ہلاک کر دے گا اور پاکستان کا اجارہ اور اجارہ داروں کو دے دے گا جو اسے موسم پر پھل ادا کریں۔ یسوع نے ان سے کہا، کیا تم نے نوشتوں میں کبھی نہیں پڑھا کہ جو پتھر ہمواروں نے رد کیا وہی کونے کا سرا ہو گیا ہے؟ یہ خداوند کی طرف سے ہوا ہے اور ہماری نگاہ میں
तहज्जुब अंगेज है। इसलिए तुमसे कहता हूँ कि खुदा की बादशाही तुमसे ले ली जाएगी और एक कौम को दे दी जाएगी जो उसके फल अदा करे। अंजील मुकद्दस के वसीला से हमारे गुनाह माफ़ किए जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुन जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। खुदा बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन।